वसल्लम की इस रूहानी कैफावर रूह परवर बातिन सोज और वजद आफरी महफिल नूर नकद बज़्म नूर सुरूर 18वीं सालाना महफिल पाक में इकट्ठे हैं। उस ज़ात का करोड़ों शुक्र अदा करते हैं जिसने हमारे गले में अपने हबीब अहले बैत अतहार और सहाबा कराम की गुलामी का कलादा अता किया। दुआ है अल्लाह पाक मेरा पढ़ना आप सबका सुनना अपनी बुलंद और पाक बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। ढेर सारी मुबारकबाद पेश करता हूँ आज की इस महफिल के बानियान खसूसन सफ़ीर इश्क़ रसूल सफ़ीर माफ़रनात करना है। अभी कुछ सूरत हाल ऐसी बन चुकी है जो मुझे जिगर की तरफ रुक करके खड़ा होना पड़ा। तो जेड़े पासे दिल है इसे पासे ढेल है तो सारे इतना ही कट किया है। चलो ये भी इंशाल्लाह समा आहिस्ता आहिस्ता बन जाएगा, लेकिन कोशिश ये किया करें कि जब भी सरकार के जिक्र की महफिल में बैठने का मौका मिले तो करीब होकर नज़दीक, ये सहाबा कराम की सुन्नत है। सहाबा कराम जब सरकार की कुर्बत में बैठते थे तो इस कदर नज़दीक और इकट्ठे होकर बैठते थे, कोई चावल का दाना अगर गिरता था तो वो ज़मीन पर नहीं बल्कि सहाबा कराम की झोली में गिरता था। मिंबर के करीब होकर बैठना ये सहाबा कराम की सुन्नत है। इमाम जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह जिनको जागती आंखों से कमो बेश 75 मरतबा नबी पाक का दीदार नसीब हो। आप फरमाते हैं जिस काम की इब्तदा अच्छी हो उसकी इंतहा भी अच्छी हुआ करती है। महफिल का आगाज़ है, जिन दोस्तों के पास कपड़ा है वो अपने सर ढाँप लें, वरना आइंदा एहतियात किया करें। पाक जिक्र की पाक महफिल में नंगे सर बैठने से गुरेज किया करें। पिंडाल में अगर कोई भी सैयदज़ादा या कोई आलिम दीन बैठा है तो मैं हाथ जोड़कर गुजारिश करूंगा वो मिंबर पर तशरीफ लाएं। एक नारा बुलंद कीजिए नौकरी का आगाज, नारे तकबीर, नारे तकबीर। तादाद ज्यादा है आवाज कम है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी, नारे गौसिया, ताजदारे खत्मे नबूवत। इस नारे पर हाथ भी उठाने हैं, सीने की ताकत भी कुर्बान करनी है और वफादारी का इजहार करना है। इतना ऊंचा ताजदारे खत्मे नबूवत का नारा लगाएं कादियानियत का कलेजा फट जाए, उन्हें पता लग जाए इन आशिकों का अकीदा है लानत हो मिर्ज़ाई गाने पर, सलाम हो हुसैन के नाने पर। ईमान और अकीदा है, उठाए दोनों हाथ और सीने की ताकत सर्व करते हुए वफादारी का इजहार करते हुए हाथ उठाकर ऊंचा बोले, ताजदारे खत्मे नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, ताजदारे खत्मे नबूवत। अल्लाह करे उसका हाथ कभी दुनियादार का मोहताज ना हो, दुख कदियों दे नेड़े ना आवे, जेरा हाथ चुक के ऊंचा बोले लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक लब्बैक। आप सबकी मोहब्बतों का बेहद शुक्रिया। किसी ज़ौक़ के साथ बैठे, जहाँ समझ लगे वहाँ पर सुबहान अल्लाह वो मेरा हक है जो आपने देनी है। चंद जुमलों से नौकरी का आगाज़ है और उन्हीं के साथ ही इंशाअल्लाह जल्दी से पहले मेहमान की तरफ सफ़र, जहाँ समझ लगे वहाँ सुबहान अल्लाह की सदा मैं आप पर राजी जाऊँगा। कह रहा हूँ अब तो लाजिम है कि सरदार को खत लिखा जाए, अब तो लाजिम है सरदार को कि सरदार को खत लिखा जाए, हक की बातों के तरफदार को खत लिखा जाए। हर तरफ झूठ घूमता दिखाई देता है, हर तरफ झूठ घूमता दिखाई देता है। अगर बात आप सबके सहने दिल में उतर जाए, क्योंकि दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज मगर रखती है। अगर आप मेरी तरफ देखें तो अगली लाइन में नतीजा दे दूं और बात आपके सहने दिल में उतार सकूं। कह रहा हूं हर तरफ घूमता दिखाई देता है, मैं तो कहता हूँ शारे गार को खत लिखा। झूठ घूमता दिखाई देता है, मैं तो कहता हूँ शारे गार को खत लिखा जाए। ये जो गुस्ताख नबी के दंदनाते हैं,
دور حاضر میں اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے، یہ جو گستاخ نبی کے تنتناتے ہیں، یہ جو گستاخ نبی کے تنتناتے ہیں، ابن خطاب کی تلوار کو خط لکھا گستاخ نبی کے تنتناتے ہیں، ابن خطاب کی تلوار کو خط لکھا جائے، یہ مغرب چھین لے گا ہم سے ہمارا پردہ، یہ مغرب چھین لے گا ہم سے ہمارا پردہ۔ حضرت عثمان حیادار کو خط لکھا جائے، حضرت عثمان حیادار کو خط لکھا جائے، اور پوری توجہ سے سنیے، ہلتا نہیں ہے ہم سے یہ کفر کا خیبر، ہلتا نہیں ہے ہم سے یہ کفر کا خیبر۔ اب سر آپ نے اٹھانا ہے، آنکھوں میں آنکھ آپ نے ڈالنی ہے، نتیجہ میں نے دینا ہے، جس کے بعد سہنے دل میں اتر جائے، جس کا دل بولنے پر مجبور کرے وہ ضرور بولے، باقی سب کا اپنا مقدر۔ کہہ رہا ہوں اب تو لازم ہے کہ سردار کو خط لکھا جائے، حق کی باتوں کے طرفدار کو خط لکھا جائے، ہر طرف جھوٹ گھومتا دکھائی دیتا ہے، میں تو کہتا ہوں شار غار کو خط لکھا جائے، یہ جو گستاخ نبی کے تنتناتے ہیں، ابن خطاب کی تلوار کو خط لکھا جائے، یہ مغرب چھین لے گا ہم سے ہمارا پردہ۔ حضرت عثمان حیادار کو خط لکھا جائے، توجہ ہلتا نہیں ہے ہم سے یہ کفر کا خیبر، چلو پھر حیدر کرار کو خط لکھا ہم سے یہ کفر کا خیبر، ارے ہلتا نہیں ہے ہم سے یہ کفر کا خیبر، چلو پھر حیدر کرار کو خط لکھا جائے۔ اور ماند پڑ گیا ہے سورج جو وفاداری کا، ماند پڑ گیا ہے سورج جو وفاداری کا، حضرت عباس علمدار کو خط لکھا جائے، حضرت عباس علمدار کو خط لکھا جائے، جے دے مونٹھے نبوت سواری کرے، ان کو صدیق یار نبی آکھدے۔ آخری شعر تے میں سریکی والے پاسے آیا، امتیں علامن، جے دے مونٹھے نبوت سواری کرے، ان کو صدیق یار نبی آکھدن۔ کون صدیق توڑے میرے سر دے تاج، صداقت تاجدار، یار غاروں میں دار، خلیفہ اول، افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق۔ کنا توجہ کرائے جمعہ علی بھار امام صاحب خطبہ دے سن، سارے مقتدی بیٹھے ہو سن، امام صاحب محراب دے سامنے منبر دے کھڑے دی کے آدھے کھڑے ہو سن، افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق امیر المؤمنین ابی بکر صدیق۔ جے ایمان دا حصہ ہوئے ذرا بانگ کھڑی کر کے علاوہ نہ سبحان اللہ۔ میں چار یاراں دا ذکر چار لائنج کر کے مہمان دے حوالے مائک کراں، جے دے مونٹھے نبوت سواری کرے، ان کو صدیق یار نبی آکھدن، حکم جے دے تے کمبدی زمین تھم دے، ان کو فاروق اعظم جلی آکھدن، ذوالنورین لقب جے دا اے دوستو، ان کو اہل محبت غنی آکھدن، جین دی جرم دی خیبر گواہی دے دے، ان کو سنیا دا مولا علی آکھدن، گواہی دے دے، جین دی جرت دی خیبر گواہی دے دے، ان کو سنیا دا مولا علی آکھدن، جین دی جرت دی خیبر سنیا دا مولا علی آکھدن۔ حضرات کی وقار آج کی اس محفل پاک کا باقاعدہ آغاز اللہ پاک کی نورانی وجدانی لاریب بے عیب اور لا شکا کتاب کی تلاوت سے کرنے کے لیے ملتمس ہوں قاری القرہ زینت القرہ محترم قاری محمد یعقوب نقشبندی صاحب زیدہ شرف ہو، آپ آیات بینات کی تلاوت سے خوبصورت اور بابرکت محفل پاک کا باقاعدہ آغاز فرماتے ہیں۔ آپ تمام احباب ایک نعرہ بلند کیجئے، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق۔